नाम फजर मेराज। कमज़ोरी पहचान। इससे पहचान छीन कर देखो, वो तुम्हें चीर फाड़ कर खा जाएगी। दुख के दिन जो मैंने इस शहर की चार दीवारी में गुजारे बहुत तवील थे। तन्हाई की रातें जो मैंने इस आबादी में काटी बहुत दराज थीं। लाहौर, शब 2 बजे। फजर का गाउन मुकम्मल हो चुका था। इसके बेड के सामने वाली दीवार पर जहाँ घड़ी टंगी थी, वहाँ अब हैंगर में गाउन लटक रहा था। वो गाउन जो नाइटमेयर्स जैसा था। वो काफ़ी लंबा था, बिल्कुल वैसे ही जैसे बुरे ख्वाब जल्दी ख़त्म नहीं होते। अलमारी में किसी सूरत पूरा नहीं आ सकता था, इसीलिए इसी दीवार पर लटकाना पड़ा ताकि सीधा रहे। वो आंखों पर ऐनक जमाए सफ़ेद लॉन का ट्राउज़र शर्ट पहने, हाथ में किताब पकड़े बैक ग्राउंड के साथ तकिए जोड़े इसे टेक लगाए बैठी थी। जब से गाउन मुकम्मल हुआ था, वो सो नहीं पाई थी। डर था कि कहीं फिर से कुछ बुरा ना हो जाए। रईस ग्रुप और लिबास कलेक्शन के दरमियान होने वाले हादसे की वजह से मुराद आलम ने इसे दोबारा अभी तक रब्ता नहीं किया था, और ना ही वो जानती थी कि मॉडल्स आ चुकी थीं या नहीं। फजर मेराज का दूसरा शौक़ किताबें पढ़ना था। हाँ, वो किताबें पढ़ती थी, लेकिन पॉपुलर फिक्शन कम, क्लासिक फिक्शन ज़्यादा। फ्रांस फ्रांस का फ्रांस काफ्का की किताबें, खलील जिब्रान की किताबें और बहुत से दूसरे मुसन्निफ़ीन जिन्हें जनरेशन ज़ी पढ़ना पसंद नहीं करती। आखिर वो इन किताबों से क्या सीखती थी? सोचने की बात तो ये थी। अम्मा सहन में चारपाई बिछाए पंखा लगाए सोई हुई थी, जबकि वो कुछ देर पहले ही गर्मी के बायस शॉवर लेकर आई थी ताकि सुकून से सो सके। शर्ट स्लीवलेस थी, जिससे इसके सडोल बाजू नुमाया थे और गीले बाल कंधों पर बिखरे हुए थे। वो ऐनक लगाए बड़ी दिलजमी से कुछ पढ़ रही थी। सुनो। इसके ऐन सामने बैठ के दूसरे किनारे पर वो बैठी थी, सुनहरी आंखों और रेशमी बालों वाली लड़की। सफ़ेद फ्रॉक पहने, इसके बाल पूरी कमर पर बिखरे हुए थे। वो दोनों आमने सामने बैठी थीं, यूं जैसे एक दूसरे का अक्स हो। चेहरे के नैन नक्श इस हद तक मिलते थे कि इन पर जुड़वा होने का गुमान होता, लेकिन दोनों एक दूसरे से मुख्तलिफ थीं। एक बात कहूँ, कुछ देर बाद रेशमी फ्रॉक वाली लड़की बुड़बुड़ाई थी। वो मोहब्बत भरी निगाहों से अपने सामने बैठी ऐनक वाली लड़की को देख रही थी, जिसके बाल आज स्याह नहीं थे, बल्कि इनका रंग डार्क चॉकलेट था। इसने बाल रंगवा लिए थे, या फिर इसके बालों का रंग यही था। स्याह बाल इसने किसी और के लिए करवाए थे, कौन जाने। मेरे मना करने पर तुम चली जाओगी? वो बेसार सी बोली, नजरें किताब से नहीं हटाई। रेशमी फ्रॉक वाली लड़की मुस्कुरा दी। चूड़ियों की खनक पूरे कमरे में गूंज गई। प्लीज़ जाओ मुनार, तुम्हारी ये चूड़ियाँ मुझे तंग कर रही हैं। इस बार उसने किताब बंद करके अपने सामने बैठी मनार को देखा, जो कुछ वक्त से वो अक्सर इसके पास आ जाती थी, या शायद फजर की तन्हाई इतनी बढ़ गई थी कि वो अपने तसव्वुर में मुनार से बातें करने लगी थी। और फिर दिमाग वही दिखाता है जो हम देखना चाहते हैं। इसकी बात सुनकर वो मुस्कुरा दी, पर गई नहीं। फजर इसे घूरती रही। इसने एक बार मुनार की तस्वीर देखी थी, इसी सफ़ेद फ्रॉक में। वो और इसका जहन इसे वैसे ही कैप्चर करके दिखाता था। अगर तुम्हें कभी दौलत, शोहरत, पहचान और हिकमत यानी विजडम में से किसी एक को चुनने का मौका मिले, तो क्या चुनोगी तुम? वो सरापा सवाल थी। फजर मुस्कुरा दी। ये भी कोई पूछने वाली बात थी? पहचान? हाँ, वो यही चुनती। नजरें एक बार फिर किताब पर जमाई। मुनार को अपने जहन से निकालना चाहा, किताब पर तवज्जो मरकूज करना चाही, पर नाकाम रही। मैं चाहूँगी तुम विजडम चुनो। मैं ऐसा क्यों करूँगी? भौवें सुकेड़े पूछा। किताब के अल्फाज कटमट होने लगे। एक भी समझ न आया। पहचान तुम्हारे पीछे खुद भागती आएगी। तुम्हारे मुताबिक हिकमत क्या है? रक्स करते लफ्ज़ों पर नजरें जमाए उसने पूछा। ज़बान का सही इस्तेमाल। खूबसूरत सी आवाज़ सुनाई दी। फजर भी साख्ता हंस दी, चेहरे पर तमस्खुर उभरा। मुझे लगा था कहोगी दिमाग का सही इस्तेमाल,
लहजा तंजिया था। ज़बान का सही इस्तेमाल। हम्म, इससे ज़्यादा सही इस्तेमाल क्या होगा? एक ही बात है, दिमाग सिग्नल भेजता है, कब, कहाँ और कितना बोलता है। ज़बान का सही इस्तेमाल क्या है? इसने किताब एक तरफ रखते बालों को दोनों हाथों में समेटते हुए फोल्ड किया और फिर थोड़ा दाईं जानिब झुकते में से केचर उठाकर लगाया। बाल अब कैद हो चुके थे। जब तुम इसे बेवजह चलाना छोड़ दोगी, यानी गूंगी हो जाऊं, कुछ ना बोलूं, मजाक उड़ाता लहजा। वो अब इसकी बात से मुत्तफिक नहीं थी। फजर, इसका नाम पुकारा गया और वो सरापाए समात में बदल गई। हर किसी से उलझना और फिर ज़बान के बल पर जीतना तुम्हें बड़ा नहीं बनाएगा। मनार की सूरत में सामने बैठी लड़की दरअसल इसका अपना अंदर था। किताबें हमेशा इसके अंदर ऐसी ही जंग छेड़ देती थी। वो खुद को बेहतर बनाने की कोशिश करती थी, खुद से लड़ती रहती थी। हाँ, इन किताबों से वो हिकमत सीखने की कोशिश करती थी। मुझे पढ़ा क्या बनाएगा? वो सारे सवाल जवाब आज ही कर लेना चाहती थी। 4 दिन बाद यूनिवर्सिटी का इवेंट था। 4 दिन बाद इसकी ज़िंदगी एक बार फिर से 360 डिग्री पर घूमने वाली थी। इस बार इसे तैयार रहना था। तुम्हारी शख्सियत। 2 लफ्ज़ी जवाब आया। मेरी शख्सियत में किस चीज़ की कमी है? बर्दाश्त की। यानी लड़ना छोड़ दूँ, सब खामोशी से सहती रहूँ? इसे ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई। ये जान लो कि तुम्हें कहाँ लड़ना है और कहाँ नहीं। साफ साफ बात करो प्लीज़। थक हार कर इसने गर्दन पीछे गिराते आंखें मूंद लीं। तुम्हें बुलंदियों पर राज करना है तो कुछ बुनियादी बातें सीखना होंगी। जैसे कि वो यूं ही आंखें मूंदे बोली, अपनी उम्र की लड़कियों के मुकाबले तुम अपनी बाउंड्रीज जानती हो। दूसरे इंसान को उसकी बाउंड्री में रखना जानती हो। ये तुम्हारी पहली कामयाबी है। तुम ज़हीन हो और नाइटमेयर्स बुनने की हिम्मत रखती हो। ये दूसरी कामयाबी है। तुम्हें जंगें लड़ना आती हैं। ये प्लस पॉइंट है। पर कहाँ, किससे और कब लड़ना है, ये समझना होगा। हर एरे गैरे के मुँह लगोगी, हर एक को जवाब दोगी, पर हर एक पर तवज्जो लगाओगी तो एनर्जी वेस्ट होगी। अपनी एनर्जी ज़ाया मत होने दो। इसे संभाल कर रखो। तुम्हें पता है, जो बुलंदियों पर राज करते हैं वो हर किसी से नहीं लड़ते झगड़ते, बल्कि वो हालात से मुकाबला करते हैं। उनकी जंगें खुद से होती हैं, अपने आप से, अपने डीमन से, अपने बुरे सायों से जीतना ही असल जंग है। जब इंसान खुद को फतह कर लेता है, फिर वो किसी भी फ़िरौन का मुकाबला कर सकता है। बातें बोरिंग सी थीं, पर गहरी और काम की थीं। आजकल हम अपनी शख्सियत पर काम करना छोड़ चुके हैं। तुम चाहती हो कि मैं दुनिया से हार मान लूँ, झुक जाऊँ, जबकि ये दुनिया मुझे झुकाना चाहती है। मैं टूट सकती हूँ, झुक नहीं सकती। इसकी बात पर सफ़ेद फ्रॉक वाली लड़की हौले से मुस्कुराई। किसने कहा है झुक जाओ या टूट जाओ? बल्कि अपने अंदर लचक पैदा करो। इतनी लचक कि जब दुनिया तुम्हें झुकाना चाहे तो तुम्हारी लचक तुम्हें टूटने से बचाए। वो लचक जो तुम्हें सिखाए कि कहाँ झुकना है, कहाँ खड़े रहना है। शख्सियत ठहराव से बनती है। फजर मेराज का तीसरा शौक़ था खुद को बेहतर बनाना। शख्सियत या एतमाद ये नहीं कि इंसान खुद को दूसरों से बेहतर समझे, बल्कि वो खुद को दूसरों से कम ना समझे और बेहतरी की जानिब गामज़न रहे। वो जानती थी अपने इस रवैये के साथ वो राज नहीं कर सकती। इसके लिए ज़रूरी था कि खुद को बेहतर बनाना, ज़बान का सही इस्तेमाल करना, और ये तब ही आता है जब इंसान अमल करता है। बस आज के लिए इतना काफ़ी है। इसने उठकर बत्ती बुझा दी। दिमाग की नसें जैसे फटने को थीं। नींद से बेहाल वो जल्द ही नींद की वादियों में उतर गई। आज इसने जो सीखा था वो ये था कि एटीट्यूड को चीख में चिल्लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। किसी दूसरे को नीचा दिखाने से हम बड़ा नहीं बन जाते। शख्सियत तब बनती है जब इसमें ठहराव आ जाता है। दुनिया से जीतना है तो खुद में लचक पैदा करो। ज़ुबान का सही इस्तेमाल हमारी शख्सियत बनाता है। इसकी एक खूबी ये थी कि वो क्विक लर्नर थी, जल्दी सीख जाती थी और फिर इसे खुद पर अप्लाई करने की कोशिश करती थी।
अब देखना ये था कि वो कामयाब हो पाएगी या नहीं। एडिनब्रा, शब 9 बजे। एडिनब्रा का मौसम रात के इस पहर सुहाना था। गर्मी हो या सर्दी, एडिनब्रा में ज़्यादातर रिमझिम ही रहा करती थी। जेनी रॉबर्ट का अपार्टमेंट शहर के महंगे तरीन इलाके में था और लिविंग रूम से इस वक्त रोशनियों से जगमगवाता एडिनब्रा वाज़े देखा जा सकता था। इस अपार्टमेंट में वो अपनी ज़ाती असिस्टेंट के साथ रहती थी। सिल के हल्के से शब ख्वाबी के लिबास में वो फ्रेश होने के बाद सोफे पर दोनों घुटने मोड़े बैठी थी। गर्दन मोड़कर नीले शीशे पर टिप टिप गिरती बारिश की बूंदें महसूस कर रही थी। लिविंग रूम की सारी रोशनियां बुझी हुई थीं और लैंप की रोशनी में इसका सिरापा नुमाया था। आहट की आवाज़ सुनाई दी और इसके असिस्टेंट हाथ में 2 ब्लैक कॉफ़ी के मग लिए आती दिखाई दी। एक मग इसने जैनी के सामने रखा और दूसरा हाथ में पकड़े वो मुखालिफ सोफे पर बैठ गई। ऐना सिर्फ इसकी असिस्टेंट ही नहीं थी, इसकी दोस्त भी थी। जैनी की ज़ाती ज़िंदगी से वो बखूबी वाकिफ़ थी। इसी ग्लास वॉल को यूं घूरते पाकर ऐना ने कॉफ़ी का सिप लेते बिलाखिर पूछ ही लिया, क्या सोच रही हो? अंदाज में तजस्सुस था। जोसेफ पैलेस में इस वक्त क्या चल रहा होगा? वो सोफे की पुष्ट पर हाथ जमाए इस पर ठोकी थोड़ी टिकाई यूं ही बोली। नीली आंखों के तासुरात हल्की रोशनी में छुप से गए थे। आखिर तुम जोसेफ में इतने इन्वॉल्व क्यों हो? एना इस खानदान के बारे में सुन कर थक गई थी। सेट पर सारा दिन जोसेफ ही होते थे, मिस्टर जोसेफ और जॉर्ज जोसेफ, जबकि विलियम जोसेफ का जिक्र वो खुद करती रहती थी। इनकी बातें सुन कर एना के कान पक गए थे। मैं नहीं जानती, पर कुछ है जो मुझे उस महल और उसके मकीनों की जानिब खींचता है। वो खोए खोए से लहजे में बोली, मुझे तो वो ख़ानदान किसी ड्रैकुला और वैम्पायर्स का ख़ानदान लगता है। अजीब सी पुरस्कारियत है। आई मीन, मिस्टर जोसेफ को देखकर लगता ही नहीं कि वो 3 जवान बच्चों के बाप हैं, और बच्चे भी अजीब से। इसकी बात सुनकर जेनी मुस्कुरा दी और फिर पलटकर अपना कॉफ़ी का मग उठा लिया। अजीब क्या है? इत, एक इतना पॉलिश्ड और ऑर्गेनाइज्ड, जबकि दूसरा इतना इम्पल्सिव और केयरलेस। और इनका बाप तो किसी वैम्पायर सीरीज़ का खूबसूरत ड्रैकुला लगता है, विद ओल्ड मनी। जोसेफ ब्रदर्स। इनके नाकदाना तज्जी इनके नाकदाना तज्जिए पर जैनी खिलखिला कर हंसती। अल्लाह ला, एक तो ये नूर बीना इतनी गाढ़ी उर्दू लिखती है, मुझे समझ भी नहीं आता क्या पढ़ना है। ऐना बातूनी लड़की थी और वो किसी के बारे में भी जजमेंट देने से पहले ज़रा नहीं सोचती थी। इसीलिए मुझे वो पसंद है। पुरस्कार लोगों और महलों से दूर रहना चाहिए। मेरी ग्रैंडमा कहा करती थी, पुरस्कारियत जान ले लेती है। जान की परवाह किसको है? कॉफ़ी का मग लबों से लगाते वो शरारती लहजे में गोया हुई, तो फिर क्या सोचा है? मेरे ख्याल से जॉर्ज जोसेफ अच्छा लड़का है। जेनी एक बार फिर से हंसती। मैं संजीदा हूँ। मैंने इसकी आंखों में तुम्हारे लिए पसंदीदगी देखी है। वो केयरिंग है और अच्छा भी। फॉर मी, दोस्त पिस्टर आइज ऑलवेज, यानी कत्थई आंखें। लापरवाह सा विलियम छम से वारिद हुआ। मैंने सुना है वो सिर्फ काम बिगाड़ता है और जहनी तौर पर बीमार भी है। वो शख्स जो किसी की भी परवाह ना करता हो, वो सिर्फ आपकी परवाह करे तो कितना अच्छा लगता है ना। वो अजीब सी ट्रांस की कैफियत में बोली, लेकिन आस उम्मीद वहाँ रखनी चाहिए जहाँ पर कुछ दिखाई दे। विलियम जोसेफ तुम्हारे टाइप का नहीं है, बल्कि वो वो बददिमाग लगता है। विलियम जोसेफ है इतना तो विलियम जोसेफ है इतना तो बनता है। लेकिन मेरा वोट फिर भी जॉर्ज के लिए है। अगर वो प्रपोज करे तो कबूल कर लेना, क्योंकि ज़िंदगी एक समझदार इंसान के साथ गुजारी जा सकती है, किसी नफ्सियाती के साथ नहीं। तुम एक्ट्रेस हो और इस हकीकत से वाकिफ़ हो कि ये सब फिल्मों में ही अच्छा लगता है। असल ज़िंदगी बहुत मुख्तलिफ होती है। इस बार जैनी ने गहरा सांस लिया। बात तो ठीक थी, और वो इस जॉर्ज के एहसासात से वाकिफ़ भी थी। इसके ज़हीन आंखें सब कह जाती थीं। इसने कभी ज़बान से कुछ नहीं कहा था। वो कंपोस्ट लड़का था।
یوں بھی مسٹر جوزف کے خلاف نہیں جا سکتا تھا۔ تمہیں پتہ ہے جارج اچھا لڑکا ہے، کسی فلم کے ہیرو کی طرح، اور ہیرو اکثر دنیا کی خاطر، اپنوں کی خاطر اپنی محبت چھوڑ دیتے ہیں۔ جنگیں لڑنے کی ہمت امپلسیو لوگ ہی کرتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے ولیم اینڈ ڈونٹس نیور ورکڈ۔ میں نے دیکھا ہے ولیم اینڈ ڈونٹس نیور ورکڈ۔ اللہ، انہوں نے انگلش بھی اردو میں لکھی ہوئی ہے۔ وہ انکار کو سب سے پہلے رکھتا ہے، اور مجھے اس کی یہ بات پسند ہے۔ اس کی عجیب و غریب باتیں سن کر رینا نے گہرا سانس لیتے ہوئے تعصب سے سر ہلایا۔ ایک اچھی بھلی ایکٹریس جو جانتی ہو کہ اصل زندگی فلموں اور ڈراموں سے کتنی مختلف ہوتی ہے، وہ پھر بھی کسی فیری ٹیل میں پھنس جائے تو اس پر افسوس ہی کیا جا سکتا ہے۔ میں پھر بھی یہی کہوں گی کہ خوابوں کی دنیا سے باہر نکل آؤ۔ ولیم تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ جسے شوبز نہیں پسند، وہ ایک ایکٹریس کو کیسے قبول کرے گا؟ یہ کام مسٹر جوزف پر چھوڑ دیتے ہیں نا۔ اس بار اس نے مسکرا کر رینا کو دیکھا۔ دھیمی روشنی میں اینا اس کے تاثرات نہیں جانچ پائی، بس اتنا سمجھ آیا تھا کہ جینی کے دماغ میں کچھ تو چل رہا تھا، پر کیا، یہ وقت آنے پر ہی پتہ چل سکتا تھا۔ نام ولیم جوزف، کمزوری آرڈرز۔ تم اسے حکم دے کر دیکھو، وہ دھجیاں اڑا کر دکھائے گا۔ جوزف پیلس اس وقت خاموشی کی آماج گاہ بنا ہوا تھا، البتہ چھری کانٹوں کی آواز سنی جا سکتی تھی۔ آج کافی دنوں بعد جوزف پیلس کے مکین اکٹھے رات کا کھانا کھا رہے تھے۔ سربراہی کرسی پر مسٹر جوزف بیٹھے تھے، جبکہ ان کے دائیں اور بائیں نینی اور جارج تھے۔ نینی کے ساتھ ولیم بیٹھا تھا، جبکہ جارج کے ساتھ نیسا۔ مسٹر جوزف نے کنکیوں سے جارج اور ولیم کو دیکھا۔ جارج کی آنکھ سوچی ہوئی تھی، جبکہ ولیم کا ہونٹ پھٹا ہوا تھا۔ انہوں نے گہرا سانس لے کر خود کو کچھ بھی کہنے سے روکا۔ کیمپنگ کے نام پر وہ فائٹنگ کر کے آئے تھے، ولیم کا تو سمجھ آتا تھا، پر جارج؟ انہیں حیرت ہوئی۔ جارج شرمندہ تھا، پر مجال ہے جو ولیم کے چہرے پر شرمندگی کی ذرا سی بھی رمق ہو۔ وہ یوں کھانا کھا رہا تھا جیسے یہ اس کا آخری کھانا ہو۔ وہ جانتا تھا مسٹر جوزف اسے دیکھ رہے تھے، پر فرق کس کو پڑنا تھا؟ جب سے مسٹر جوزف کو اس کے پاکستان جانے کا پتہ چلا تھا، وہ پریشان تھے، اور سوچ سمجھ کر انہوں نے ایک فیصلہ کیا تھا جو ولیم کے ساتھ ساتھ باقیوں کے حق میں بھی اچھا تھا۔ جیسے ہی کھانا کھا لیا گیا تو مسٹر جوزف نے نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے سنجیدہ لہجے میں کہنا شروع کیا، نینی، میں نے کافی سوچ بچار کے بعد بچوں کے حق میں کچھ فیصلے کیے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ انہیں سمجھانے میں کامیاب رہیں گی۔ نینی کے ساتھ ساتھ جارج اور نیسا بھی چونک گئے، البتہ ولیم کے اطمینان میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ سب نے سوالیہ نظروں سے انہیں دیکھا۔ مسٹر جوزف نے ایک نظر نیسا کو دیکھا، جو انہیں ہی دیکھ رہی تھی۔ نیسا اچھی بیٹی تھی، اس نے کبھی کوئی شکایت کا موقع ہی نہیں دیا تھا۔ وہ اپنی ماں جیسی تھی۔ جیسا کہ سب کو معلوم ہے، نینسی کے زندہ ہونے پر البرٹ نے اسے جیکب کے لیے مانگ لیا تھا۔ البرٹ چاہتا تھا کہ ہماری رشتہ داری دوستی میں بدل جائے۔ نینسی کی ناگہانی موت نے سب بکھیر دیا۔ وہ سانس لینے کو رکے، باقی سب سانس روکے انہیں سن رہے تھے۔ نیسا کی گریجویشن مکمل ہو چکی ہے۔ البرٹ اور میرا ماننا ہے کہ نیسا اور جیکب کی منگنی کر دی جائے۔ نیسا پر تو گویا دھماکہ ہوا تھا۔ اس نے بے ساختہ ولیم کو دیکھا۔ ولیم کی نظر بھی اسی جانب اٹھی تھی۔ اس نے نیسا کی آنکھوں میں بے یقینی سی دیکھی۔ وہ بولنا چاہتا تھا، پر نیسا نے آنکھوں ہی آنکھوں میں سے چپ رہنے کی التجا کی۔ وہ جبڑے بھینچے بیٹھا رہا۔ پھٹے ہونٹ کے مقام پر درد ہوا، اور اس بار ان کی نظریں ولیم کی جانب اٹھیں۔ جینی اچھی لڑکی ہے، میں چاہتا ہوں ولیم تم اسے سیریس لو۔ ان کا مطلب وہ سمجھ چکا تھا، اسی لیے اس کے چہرے پر ابھرنے والا تمسخر واضح تھا، جبکہ جارج کے چہرے پر بے یقینی واضح ہوئی۔ اس کے باپ نے ایک بار پھر سے اس پر ولیم کو فوقیت دی تھی، حالانکہ وہ بڑا تھا، اپنے پیروں پر کھڑا ہو رہا تھا۔
इसे जैनी पसंद थी और वो इसे डिज़र्व करता था। फिर अचानक विलियम, आखिर विलियम ही क्यों? इसने ज़ख्मी निगाहें उठाकर विलियम को देखा। विलियम की नज़र भी इस पर उठी। गहरी कत्थई आंखें जॉर्ज की ज़ख्मी आंखों से टकराईं। इसे पहली बार इन आंखों में नफरत महसूस हुई। आज ही तो वापसी पर जॉर्ज ने बताया था कि वो जैनी को पसंद करता है। आज ही इसने अपने छोटे भाई से अपने दिल की बात शेयर की थी। जेनी रॉबर्ट जॉर्ज जोसेफ की ज़िंदगी की पहली लड़की थी। इसने तो जोसेफ के डर से कभी किसी लड़की से दोस्ती तक नहीं की थी कि कहीं मिस्टर जोसेफ को बुरा न लग जाए। इसके दोस्त भी नहीं थे। फिर क्यों वो उन्हें नज़र नहीं आता? इसकी एफर्ट्स नज़र क्यों नहीं आती? जबड़े भींच गए, चेहरा सुर्ख पड़ गया। आंखों में उमड़ डालने वाली नमी को वो पीछे धकेलने लगा। चेहरा झुका लिया, मुबादा किसी की नज़र न पड़ जाए। नैनी और निसा दोनों सकते की हालत में थी, जबकि मिस्टर जोसेफ मजीद कुछ और कह रहे थे। सभी हार मंजूर सभी को हार मंजूर थी, लेकिन दिल की हार, ये तो सभी हार मंजूर थी, लेकिन दिल की हार, ये तो तकलीफ दे अमल था। चंद दिनों तक अल्बर्ट अपने घर पर तकरीब रख रहा है। हम सब मद्दू हैं। ये बेहतरीन मौका है। तुम सब एक दूसरे को अच्छे से जान लो। मुझे उम्मीद है किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगा। मुझे ऑब्जेक्शन है। मिस्टर जोसेफ के हुक्म पर विलियम जोसेफ एतराज़ ना उठाए। ये तो हो ही नहीं सकता। वो इनकी बात बीच में ही काट गया। स्याह ट्राउज़र शर्ट वाले मिस्टर जोसेफ ने भवें सुकेड़ कर विलियम को देखा। इसकी आवाज़ पर गहरी खामोशी छा गई। मिस्टर जोसेफ जानते थे कि वो एतराज़ करेगा। फरमाइए, क्या तकलीफ़ है आपको? वो चाहकर भी अपना लहजा नॉर्मल नहीं रख पाए। ड्रैकुला जैसी सर्द आंखें शोले उगल रही थीं। जॉर्ज बड़ा है, पहला हक इसका है। वो अपने पैरों पर खड़ा हो रहा है। शादी इसकी होनी, जॉर्ज के लिए मैंने कुछ और सोच रखा है। मिस्टर जोसेफ ने इसकी बात काट दी। जॉर्ज यूं ही गर्दन गिराए बैठा रहा। सर उठाकर विलियम को देखने की हिम्मत नहीं थी। यह इसका दिल ही नहीं था देखने का। आपको पहले सबसे पूछना चाहिए। हम हाई स्कूल के स्टूडेंट्स नहीं हैं जो सभी फैसले आप लेंगे। वो कुर्सी से टेक लगाए बैठा रहा। सीधा होकर अदब से बैठने की जहमत भी नहीं की। आखिर इनके बाप को सुकून क्यों नहीं था? बैठे बिठाए बम फोड़ देता था। मिस्टर जोसेफ ने जब्त से मिस्टर जोसेफ ने सबसे इसकी बात सुनी और फिर नैनी को देखा, जिन्होंने मिस्टर जोसेफ को पुरसुकून रहने का इशारा किया। जैनी अच्छी लड़की है। वो गहरा सांस लेते बोले, जबकि निसा तो अभी तक सदमे की सी कैफियत में थी। इसे मिस्टर अल्बर्ट का बेटा जैकब कुछ खास पसंद नहीं था, हालांकि आजकल रोशन सितारे की मानिंद चमक रहा था। जॉर्ज अच्छा लड़का है और वो दोनों एक दूसरे को डिज़र्व। बकवास बंद करो विलियम। मिस्टर जोसेफ का जवाब दे गया। जोरदार मुक्का मेज़ पर पड़ा। निसा उछल कर रह गई, जबकि जॉर्ज यूं ही बुत बने बैठा रहा। इसने आंखें मीच ली। आखिर तुम्हारे ड्रामे कब बंद होंगे? शिद्दत जब्त से उनका चेहरा सुर्ख पड़ गया। मैं ड्रामे कर रहा हूँ? सीरियसली? आपको क्या हो गया है डैड? इसकी आवाज़ तेज़ हुई। आखिर आप क्यों चाहते हैं कि हम रोबोट बनकर आपके इशारों पर चलें? हम हम आपके इशारों पर चलते रहें। इस बार वो सीधा हो बैठा। अपने लिए, जॉर्ज के लिए इसे ये जंग लड़नी ही थी। रोबोट? हर तरह की आज़ादी दी है तुम सबको। शहाना ज़िंदगी जी रहे हो। लोग तरसते हैं इस ज़िंदगी के लिए, और तुम सबको बिन मांगे पूरा आसमान मिला है। फिर क्या चाहिए? आज दोनों बाप बेटा एक दूसरे को मात देने की कोशिश में थे। आपको लगता है पर काट कर उड़ने के लिए छोड़ देना आज़ादी कहलाता है? नैनी से कंधे से पकड़कर चुप करवाने की कोशिश में थी, पर सफ़ेद टी शर्ट पर पहने लाल भब्बू का विलियम चुप कर जाए, ये मुमकिन ही नहीं। मुझे तुम्हारी बकवास नहीं सुननी। मिस्टर जोसेफ एक झटके से उठ खड़े हुए। आपको सुननी होगी। वो भी मेज़ पर हाथ मारता उठ खड़ा हुआ। यहाँ बात सिर्फ अपनी नहीं, अपने बहन भाइयों की थी। डिफ़ॉल्ट पीस उन्हें दुखी होते नहीं देख सकता था। नैन्सी के लिए वो कुछ नहीं कर पाया था। इसे आज तक ये पछतावा सुकून से जीने नहीं देता था। पर निसा और जॉर्ज के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता था।
مسٹر جوزف نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے خود پر ضبط کیا۔ نیسا کی شادی جیکب سے جبکہ ولیم کی جینی سے ہوگی۔ نینی، یہ بات آپ انہیں سمجھا دیں۔ وہ حکم دیتے کرسی سرکا کر پلٹ گئے۔ ان کا مزید ولیم کے منہ لگنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اس جنم میں تو ناممکن ہے، یہ آپ بھی جان لیں۔ اس نے اونچی آواز میں چلانا ضروری سمجھا۔ مسٹر جوزف نے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ وہ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر جا رہے تھے۔ جانتے تھے ولیم پھڑپھڑا کر رہ جائے گا کیونکہ ڈریکولا باپ کے سامنے ویمپائر بیٹے کی نہیں چلتی۔ ان کے جاتے ہی ولیم نے کرسی کو ٹھوکر دے ماری۔ تبھی جارج جھٹکے سے اٹھ کر کھڑا ہوا۔ انف ولیم! اس کی آواز اونچی تھی، لہجہ بھرمایا ہوا اور چہرہ سرخ انگارہ لگ رہا تھا۔ بند کرو یہ ناٹک۔ وہ خود پر ضبط کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ جارج، ولیم نے کچھ کہنا چاہا۔ مبارک ہو، تم ایک بار پھر سے جیت گئے۔ بنا کچھ کرے، بنا کچھ کہے، اب اس ڈرامے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جانے کس بات کو دل میں لیے بیٹھا تھا۔ شاید جینی کی آنکھوں میں اپنے لیے وہ پسندیدگی نہیں دیکھ پایا جو ولیم کے لیے ابھرتی تھی۔ جارج! ولیم نے بے یقینی سے اسے پکارا۔ جارج کی نم آنکھیں اسے تکلیف دے رہی تھیں۔ بس کرو، مزید ڈرامہ نہیں چلے گا۔ وہ کرسی پیچھے دھکیلتا ڈائننگ ہال سے نکلتا چلا گیا۔ پیچھے ولیم ساکت کھڑا رہا۔ نیسا یوں ہی بیٹھی رہی اور نینی کے چہرے پر افسوس تھا۔ جوزف پیلس کو جانے کس کی نظر لگ گئی تھی، ان کا دل دکھ رہا تھا۔ ولیم نے خشک لبوں پر زبان پھیرتے نیسا کو دیکھا جو سر جھکائے سسک رہی تھی۔ وہ اتنی بڑی ہو گئی تھی کہ اس کی شادی ہونے جا رہی تھی۔ اسے اپنا گھر چھوڑنا پڑتا، وہ بھی ایک ایسے لڑکے کے لیے جو اسے پسند تک نہیں تھا۔ اسے شوبز برا نہیں لگتا تھا، پر شوبز سے تعلق رکھنے والے ہر شخص سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی زندگی میں آنے والا انسان اس کے باپ جیسا ہو، جسے اپنی پہچان اپنی اولاد سے زیادہ عزیز ہو۔ وہ مزید ایسی زندگی نہیں جینا چاہتی تھی جو اب تک جی رہی تھی۔ اسے ایک نارمل زندگی چاہیے تھی۔ نیسا! ولیم تیزی سے میز کے گرد گھومتا اس کی جانب بڑھا جو تھوڑی سی گردن ٹکائے بھی آواز رو رہی تھی۔ نیسا، میرے بچے! نینی اسے روتے دیکھ کر پریشان ہوئی۔ ولیم تیزی سے اس کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھتا اس کے ہاتھ تھک گیا۔ سرخ بالوں والی نیسا بھل بھل آنسو بہانے میں مصروف تھی۔ ادھر دیکھو، میری طرف۔ ولیم نے اس کی تھوڑی اوپر کی۔ نیسا کے گالوں پر آنسو بہہ رہے تھے۔ مجھے نہیں کرنی شادی، وہ سسکنے لگی۔ پلیز رو مت، میں ہوں نا، میں دیکھتا ہوں کون کرتا ہے شادی۔ اس نے نیسا کا سر اپنے سینے سے لگایا اور ہاتھ پکڑے اسے چپ کروانے کی کوشش کی۔ پلیز چپ ہو جاؤ، وہ اسے بچوں کی طرح پچکارنے لگا۔ نینی حیرت سے اسے تکے گئی۔ ولیم اچانک ہی اتنا بڑا ہو گیا تھا۔ کب سے؟ جب سے وہ عیسیٰ ماموں سے مل رہا تھا، تب سے۔ جب سے وہ اپنی پہچان کی تلاش میں نکل پڑا تھا، تب سے۔ اس کے اندر کا وہ ڈر اور خوف ختم ہو چکا تھا جو ایک نفسیاتی مریض کو کبھی سر اٹھا کر جینے نہیں دیتا تھا، جو اسے ہمیشہ لوگوں کے سامنے جھکا کر رکھتا ہے۔ ولیم جان گیا تھا کہ اس کی پہچان کیا ہے۔ پھر کیوں ڈرنا؟ تمہیں جیکب پسند ہے؟ اس نے جھکتے ہوئے پوچھا۔ نیسا نے سسکتے ہوئے ناں میں سر ہلا دیا۔ حالانکہ جانتی تھی کہ جو مسٹر جوزف کو کبھی انکار نہیں کرے گی، وہ فرما بردار بیٹی تھی۔ ڈونٹ وری، میں اسے دیکھ لوں گا۔ جھکتے ہوئے نیسا کے سر پر بوسہ دیا اور اسے یوں تسلی دی جیسے وہ واقعی دیکھ لے گا۔ نینی نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اسے کچھ نہ کرنے کی التجا کی۔ ولیم نے بھی انہیں آنکھوں ہی آنکھوں میں بے فکر رہنے کا اشارہ کیا۔ ہاں، وہ اپنے لیے مسٹر جوزف سے مار کھا سکتا تھا، گالیاں سن سکتا تھا، پر اپنے بہن بھائیوں کا دل ٹوٹتے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس کا دماغ اب تیزی سے کام کر رہا تھا۔ جبکہ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آئے تو جارج اپنے کمرے میں سر تھامے بیٹھا تھا۔ اس کے بیڈ کے سارے تکیے زمین بوس تھے۔ کیوں؟ آخر ہر بار میں ہی کیوں؟ وہ اٹھ کر آئینے کے سامنے آیا۔ وہ ذہین تھا، محنتی، ایماندار اور نرم دل۔ پھر ہر بار ہار اسی کے مقدر میں کیوں تھی؟
کیوں تمام کوششیں کر کے بھی مسٹر جوزف کو وہ نظر نہیں آتا تھا، یا پھر انہیں اس کی خوشی نظر نہیں آتی تھی؟ گلے میں اٹکے آنسوؤں کا گلا گھونٹتے وہ چہرے پر آیا پسینہ صاف کر رہا تھا۔ پورا جسم کب کب آنے لگا۔ پچھلے چند مہینے جو اس نے جینی رابرٹ کے ساتھ گزارے، اس میں وہ اسے پسند آ گئی تھی۔ حالانکہ پہلے پہل وہ اس کے لیے عام سی لڑکی تھی، لیکن قریب رہنے پر اس نے جانا کہ وہ ہو بہو اسی جیسی تھی، ذہین اور محنتی۔ باقی ایکٹریسز کی طرح وہ نقلی بن کر نہیں رہتی تھی، اور اسی بات نے جارج کا دل جیت لیا تھا۔ اس کی آنکھوں سے چھلکتی پسندیدگی سے جینی واقف تھی۔ وہ اسے نہ ملتی تو شاید گزارا ہو جاتا، پر وہ اسی کے بھائی کو مل رہی تھی، بنا کسی محنت کے، بنا کسی ریاضت کے۔ یہ قبول کرنا مشکل تھا، اور پھر جینی نے ہی ولیم کا نام لیا ہوگا، یہ مزید تکلیف دہ تھا۔ ہر بار میں ہی کیوں؟ ہر بار ہار میرے مقدر میں کیوں؟ وہ واقعی ہرٹ ہوا تھا۔ آئینے کے سامنے کھڑے جارج نے آستین سے اپنی آنکھوں کی نمی صاف کی۔ زخمی آنکھیں تکلیف سے بلبلا اٹھیں، پر دل کی تکلیف زیادہ تھی۔ یہ تو طے تھا کہ وہ اپنے باپ کو ناراض نہیں کر سکتا، جینی رابرٹ سے بھی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ پیچھے بچا تھا ولیم۔ جارج کو پہلی بار ولیم سے نفرت محسوس ہوئی۔ اس کے دل میں حسد ابھر آیا تھا، ایک عورت کو لے کر حسد، جس پر دنیا کا پہلا قتل ہوا تھا۔ کیا وہ سہ پائے گا، یا پھر حسد کا شکار جارج جوزف عنکبوت بن جائے گا؟ رئیس مینشن میں اترنے والی اگلی صبح سوگ میں لپٹی ہوئی تھی، کیونکہ رات کے کسی پہر بلقیس بیگم رخت سفر باندھ گئیں۔ رئیس کے لیے ان کی موت کسی دھماکے سے کم نہیں تھی۔ وہ تو جیسے سکتے میں چلا گیا۔ یہ اس کی زندگی کا سب سے بڑا نقصان تھا کہ اس کی ماں بنا کچھ کہے سنے ہی چلی گئی تھیں۔ آخر کیوں؟ اس کے اپنے ہمیشہ چھوڑ کیوں جاتے تھے؟ نم آنکھوں سے وہ بار بار بلقیس بیگم کا ماتھا چوم رہا تھا۔ کاش وہ ایک بار اٹھ جاتی، اس سے جتنے چاہے وعدے لے لیتی، وہ سب پورے کرتا، پر کاش وہ اٹھ جاتی۔ پورا شہر رئیس مینشن میں ابھر آیا تھا۔ شہر کی معزز ہستیاں، رئیس گروپ کے سبھی ملازم، کاروباری لوگ، سبھی وہاں موجود تھے۔ گاڑیوں کی ایک لمبی قطار تھی، اور پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں مل رہی تھی۔ سفید شلوار قمیض میں دلوں پر راج کرنے والے رئیس اورنگزیب کے لیے اپنے دل کو سنبھالنا دنیا کا سب سے مشکل کام تھا۔ وہ بار بار زرتاش کو چپ کروا رہا تھا، جس کی طبیعت بگڑ رہی تھی۔ رشتوں کے نام پر ان کے پاس لمبی چوڑی فہرست تھی، پر اپنوں کے نام پر گنے چنے رشتے ہی بچے تھے۔ ان میں سے سب سے مہربان ہستی انہیں چھوڑ گئی تھی۔ نماز جنازہ عشاء کے بعد تھی۔ عالمگیر خاندان پہنچ چکا تھا، اور اس کے ساتھ ہی پولیس کی نفری جو سیکیورٹی کے لیے تھی۔ اس کے علاوہ جازب لغاری کے کیس کے سلسلے میں وہ وہاں پہنچ چکی تھی۔ مراد عالم نے رئیس کے کان میں سرگوشی کی۔ ایس ایچ او خود آیا تھا۔ جازب لغاری کی ویڈیو نے سوشل میڈیا پر آگ سی لگا دی تھی۔ توپوں کا رخ رئیس گروپ کی جانب تھا۔ جو لوگ اس کی ڈارک سائڈ سے واقف تھے، وہ جانتے تھے کہ اس سب کے پیچھے وہی تھا، جبکہ باقی جازب لغاری کو ہی برا کہہ رہے تھے۔ اس کی روتی بلکتی بیوی کے بیان لیے جا رہے تھے۔ میڈیا سچی جھوٹی خبریں چھاپ رہا تھا۔ عروضہ سائے کی طرح رئیس کی حفاظت کر رہی تھی، جبکہ مراد عالم نے باقی انتظام سنبھال رکھا تھا۔ رئیس ایس ایچ او کے ہمراہ مینشن کے پچھلے حصے میں آیا۔ میں معذرت خواہ ہوں مسٹر اورنگزیب صاحب کہ ایسے موقع پر آنا پڑا، لیکن جازب لغاری کی خودکشی نے تہلکہ مچا دیا ہے۔ توپوں کا رخ آپ کی جانب ہے۔ آپ کا بیان لازمی ہے۔ ایس ایچ او کو اپنی وردی کا احساس تھا، ورنہ اس کے دل میں رئیس کا جتنا رعب تھا وہ وہاں کبھی نہ آتا۔ پر اوپر سے ایک کام آئے تھے، اسے نوکری بھی پیاری تھی۔ ایس ایچ او صاحب، آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں اپنی ماں کی میت کو چھوڑ کر ایک دھوکے باز کے لیے بیان دیتا پھروں؟ سرخ سوجن کا شکار آنکھیں جیسے شعلے اگل رہی تھیں۔ مجھے احساس ہے، لیکن کیا؟ جازب لغاری کی ایک غلطی پر میں نے کروڑوں کا نقصان سہا، لوگوں کی باتیں سنی،
میں نے اف تک نہیں کی۔ اب اگر اس دھوکے باز کی غلطی پکڑی گئی اور اسے سدھارنے کے بجائے اس نے موت کو گلے لگا لیا تو میں کیا کروں؟ آپ ایک چھوٹا سا بیان، ایس ایچ او صاحب، وہ گرجدار آواز میں بولا اور پھر اٹھ کھڑا ہوا، ہاتھ پیچھے باندھے وہ پورے قد سے کھڑا تھا۔ ایس ایچ او بیٹھا نہیں رہ پایا۔ اورنگزیب جیسے خاندانوں کی وجہ سے پولیس والے کبھی اپنا کام ٹھیک سے نہیں کر پاتے، مجبوراً انہیں بکنا پڑتا ہے یا پھر انہیں ہٹا دیا جاتا ہے۔ یوں تو علاقے کے ایس ایچ او کے رئیس کے ساتھ اچھے تعلقات تھے، پر اس وقت وہ خود پھنسا ہوا تھا۔ آپ بنا کسی ثبوت کے رئیس کی سلطنت میں داخل نہیں ہو سکتے، یہ جانتے ہیں۔ پھر بھی میں نے آپ کو عزت بخشی تو اس عزت کا احترام کریں۔ میں اپنی باتیں دہرانے کا قائل نہیں ہوں۔ وہ رئیس تھا جس کی آواز میں شیر جیسی گرج تھی۔ ایس ایچ او نے سمجھتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ بنا کسی پرمٹ کے وہاں نہیں آ سکتا تھا، اور تو اور بنا کسی ثبوت کے رئیس پر ہاتھ نہیں ڈال سکتا تھا، یہاں تک کہ ثبوت ہوتے ہوئے بھی اس پر ہاتھ ڈالنا مشکل کام تھا۔ مسٹر اورنگزیب، میں آپ کے جذبات کا احترام کرتا ہوں۔ آپ اس وقت جس نقصان سے گزر رہے ہیں، اس نقصان سے جاذب لغاری کا خاندان گزر رہا ہے۔ مجھے امید ہے آپ جلد تعاون کریں گے۔ پریشانی کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ رئیس نے گہرا سانس لے کر اس کی بات سنی اور پھر رخ موڑ کر مراد عالم کو دیکھا جو اس کے پیچھے کھڑا تھا۔ مہمانوں کی مہمان نوازی میں کوئی کمی نہیں آنی چاہیے، وہ سنجیدہ لہجے میں حکم دیتا باہر نکل گیا، جبکہ مراد اس بات میں سر ہلاتا اس کے پیچھے لپکا۔ ایس ایچ او مٹھیاں بھینچ کر رہ گیا۔ ان امیر زادوں نے قانون کو کھلونا بنا رکھا تھا۔ 100 دن چور کے، ایک دن بادشاہ کا۔ ایس ایچ او نے گہرا سانس لیتے کہا۔ اسے شک نہیں، پورا یقین تھا کہ جاذب لغاری کی موت کا ذمہ دار رئیس اورنگزیب تھا، لیکن ثبوت نہ ہونے کے باعث وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا۔